इंतहाई वाजिब इत्तराम हज़रात उलमाए कराम मुअज़्ज़ज़ सामईन, पूरे मुल्क चो आण वाले तमाम मुअज़्ज़ज़ मेहमान, सुन्नी कॉन्फ्रेंस भीं दे अंदर इनकाद पज़ीर है। बगैर किसी तमहीद तो अपने कलाम का आगाज़ करदे आं इस तवक्को दे नाल कि इंशाल्लाह जिस तरह तुसां फुरकान भाई नूं सुनिया, तुसां ते उन्हां नाल बहुत ज़्यादती कीती है, माशाल्लाह बहुत खूब पढ़िया उन्होंने, लेकिन तुसां ने भी चुप दा रोज़ा, गर्मी तो है लेकिन थोड़ा बेदारी दा सबूत दिओ, नारे तकबीर, बुलंद आवाज़ दे नाल दोवें हथ चुक के नारे तकबीर, ताजदार खत्म नबूत, ताजदार खत्म नबूत, बुलंद आवाज़ दे नाल शान सहाबा, मकाम सहाबा, गूंजाए खिलाफत राशिदा, खिलाफत राशिदा। प्यार मोहब्बत जौक शौक दे नाल दुरूदे पाक पढ़ो ते मैं इंशाल्लाह शुरू कर दा। आका दे सब गुलामां दा अच्छा एक सीधे दा जवाब है, खुदा रा तवज्जो करना, शायद फिर एक कलाम पढ़िया जाए या ना पढ़िया जाए, प्यार मोहब्बत जौक शौक दे नाल इंशाल्लाह जाग के सुनना, तवज्जो करना जी। आका दे सब गुलाम द सिंगार है उमे, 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 आका दे सब गुलाम द सिंगार है उमर, मदनी द सोने यार चो एक यार है उमर, मोहब्बत नाल गौ सुभान अल्लाह। आका दे सब गुलाम द सिंगार है उमर, आका दे सब गुलाम द सिंगार है उमर, आका दे सब गुलाम द सिंगार है उमर, मदनी द सोने यार चो एक यार है उमर, मदनी द सोने यार चो एक यार है उमर, कोई मन या न मन मैनु रब दिए कसम, कोई मन या न मन मैनु रब दिए कसम, आका दा रोज विच भी पहरेदार है उमर। कोई मन या न मन मैनु रब दी है कसम, कोई मन या न मन मैनु रब दी है कसम, कोई मन या न मन मैनु रब दी है कसम, कोई मन या न मन मैनु रब दी है कसम, आका दा रोज विच भी पहरेदार है उमर, आका दा रोज विच भी पहरेदार है उमर, आमद उमर दे कुफर नु परेशान कर गई, बोझाली सारे टोले दा नुकसान कर गई। मोहब्बत नाल कहो सुभान अल्लाह। ए खताब दा बेटा जदो इस्लाम कबूल करदा है उदू भी काफिर पिटें दे सन ते अज भी काफिर पिट रहे ने, तवज्जो कर। हां भाई आमद उमर दे कुफर नु परेशान कर गए, बोझाल सारे टोले दा नुकसान कर गए, आमद उमर दे कुफर नु परेशान कर गए, बोझाल सारे टोले दा नुकसान कर गए, करना तबल रजा के रात साईं दे वीर ते। समझ आई है माशाल्लाह। करना तबर रजा के रात साईं दे वीर ते, करना तबर रजा के रात
साईं दे वीर ते करना तबर रजा के रा तू साईं दे वीर ते करना तबर रजा के रा तू साईं दे वीर ते जिस तो कुफार डरदा ओ ललकार हे उमर शान पेश कर रहा इस्लाम दे उस अजीम जरनैल दी जिसनू तू नहीं मैं नहीं दुनिया एक कुफर फारूक आजम दे ना तू जान दी है इतना जरा रोमर ते इतना ढिला मजमा उच्ची कौ सुभान अल्लाह तवज्जो कर शेर सुन जदों उमर इस्लाम विच दाखिल होया ते फिर की होया हां भाई आया उमर ते गलबा इस्लाम हो गया सब काम काफिरां दा ना तमाम हो गया कुर्बान मन्या तुसांदे सुनने तू सतक मन्या तुआडे सुनने तू अगली सत्तर सुन ईमान ताजा कर खताब दे बेटे दी शान सुन हां भाई हमशीर है हुसैन दे दुख तेरे अली दिए हाय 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 हमशीरा है बोलो हमशीरा है हुसैन दी ते दुख्तर वल्ला ए शेर इंतहाई काबले तवज्जो तवज्जो की कहना चाह रहा हमशीरा ए हुसैन दी दुख्तर दुख्तर अली अली रिश्ता भी दसाना हसनो हुसैन नाल अली नाल उमर दा रिश्ता दसा रहा तवज्जो कर हां भाई हमशीरा है हुसैन दी दुख तेरे अली दिए बेटी उमर फारूक दी जोजा नबी दिए गूंज के तवज्जो कर की कहना चाह रहा शेर सुने ईमान ताजा कर हां भाई हमशीरा है हुसैन दी दुख तेरे अली दिए बेटी उमर फारूक दी सौजा नबी दिए हमशीरा है हुसैन दी दुख तेरे अली दिए बेटी उमर फारूक दी सौजा नबी दिए पीढ़ों दी राशि साले अनुसार जिंदगी मेरे ख्याल शेर उत्तों गुजर गया पीड़ों दी रासी कालियानू पीड़ों दी रासी कालियानू तुहानू नहीं कह रहा मुखालफ फरीक नू कह रहा पीड़ों दी रासी कालियानू सारी जिंदगी पीड़ों दी रासी कालियानू सारी जिंदगी पीड़ों दी रासी काले शाबाश शाबाश सारी जिंदगी पीड़ों दी रासी काले आनु सारी जिंदगी असहाबो अल बैत दे बहार है उमर मिल के कहो सुभान अल्लाह पीड़ों दी रास पीड़ हो भी रही है इस विच कुछ शक है पूरे मुल्क च वेख लो पूरी दुनिया ते वेख लो उम्र दे नां दी पीड़ कालिया नू हो रही है तवज्जो कर की कहना चाह रहे हैं पीड़ों दी रास काले अनुसार जिंदगी पीड़ों दी रास काले अनुसार जिंदगी पीड़ों दी रास काले
اصحاب اہل بیت دی بہار ہے عمر بس بھائی بس آخری تین شیر تے پھر اجازت شیر سننا توجہ کرنا میری ستر تے دھیان کرنا حلالی بیٹے بیٹھے ہو توجہ کر عمر نو منن والے بیٹھے ہو ایڈوانس وچ تسی کہہ دیو سبحان اللہ محبت نال مل کے کہو یار سبحان اللہ اے سبحان اللہ تسا ہن نہیں نہ کہی شیر تو بعد تسا پچھتانا ہے کہ یار پہلے کہہ لینی سی اس واسطے محبت نال کہو سبحان اللہ توجہ کر شیر سنی مان تازہ کر کی کہنا چاہ رہا ہاں بھائی منیا عمر نو جس نے او جلالی ہون گے بس چنگی ماں دے پتر حلالی ہون گے ہائے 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 ہیں حاضری صاحب توجہ کی کہنا چاہ رہے ہیں مولانا قاسم الحسینی صاحب توجہ علامہ فاروق حیدری صاحب توجہ مولانا طاہر معاویہ صاحب اہلیان سٹیج مجمع پورے ملک تو آئے ہویا مجمع سنی کانفرنس بھین دے وچ آئے ہویا مجمع بھائی کلیم حسانی صاحب توجہ کرنا کی کہنا چاہ رہے ہاں بھائی منیا عمر نو جس نے او جلالی ہون گے بس چنگی ماں دے پتر حلالی ہون گے منیا عمر نو جس نے او جلالی بلند آواز نال من عمر نو عمر دراز ہوی تے شالا راوے عمر دا دردی اس عمر دے شاہ اس عمر دے در تے لکھاں دی میں ویکھی عمر سنور دی تے اس عمر دا شان حسین تو پوچھ اوے گھر عمر دے دھی ہے دردی حیران ہے طاہر باج عمر دے ہو کیویں پئی ہئی عمر گزر دی منیا عمر نو جس نے او جلالی ہون گے بس چنگی ماں دے پتر حلالی ہون گے منیا عمر نو جس نے او جلالی ہون گے بس چنگی ماں دے پتر حلالی ہون گے من کر عمر دے واسطے دوزخ تیار ہے من کر عمر دے واسطے دوزخ تیار ہے من کر عمر دے واسطے دوزخ تیار ہے دوزخ بنی وجہ تیری نکار ہے عمر اگلے دو شعر پڑھا یا چھوڑ دیا پڑھیے پھر جی میں وہ سن دے لے انج سنو کہو سبحان اللہ صدق ونجا بہترین سماعت میں سلام پیش کردا عمر دے دیوانے آ پروانے آ مستانے آنو آگے چل عمر دے دو او دیوانے اے ہن پتہ چل جاندا ہے عمر دے دو او دیوانے عمر دے دو او دیوانے ہک چکوال توں دوسرا جیلم توں اتفاق دے نال سٹیج تے جیلم دی نشانی موجود توجہ کرنا شیر سننا ایک چکوال تو دیوانہ اٹھیا دوسرا جیلم دی سر زمین تو اٹھیا توجہ کر شیر سنی مانتا دا کر ہاں بھائی قاضی مدر تے جیلمی خادم جرار دے نارے نگر نگر لگا حق چار یار دے کیا کہنے بلند آواز نال سا
पेश कर दा तुहाड़ियां समातां नूं। शेर सुन इमानता दा कर, अपने पीर मुर्शद दी गल कर रहा, भी दी सर जमीन ते खलो के कर रहा, तवज्जो कर। हां भाई, काजी मदर ते जेल में खास, काजी मदर ते जेल में खादम जरार दे, नारे नगर नगर लगा हक चार यार दे, काजी मदर ते जेल में खादम जरार दे, नारे नगर नगर लगा हक चार यार दे। अज भी दी सर जमीन ते खड़ा हो के आखदा, अज भी दी सर जमीन ते खड़ा हो के आखदा, अज भी दी सर जमीन ते खड़ा हो के आखदा, ए सारा ही घराना वफादार है उमर। बस भाई इजाजत, आखरी शेर ते दे दा, मैनू बेशक ना दा दियो, जिसका जिक्र हो रहा उस दिना ते कहो सुभान अल्लाह। ओए दे दा जिसे आके दीन अटेंड कीता, बूजाली सब मनसूबियां इक लाजे विच सस्पेंड कीता, ते आजान दिवाई जिस काबे विच, आजान दिवाई जिस काबे विच, ते कुफर दे व्यूज दा एंड कीता, सुता अज ताई नाल हुजूर दे सफदर हो के डया का नाल फरंड कीता। फारूक दे दल दे इन नजारे होणगे, विच मजमे दे उमर दे ना दे नारे होणगे, कमाल। भाई जान मैं सलाम पेश कर दा तुहानू माशाल्लाह, लेकिन जिस तरह का कलाम है मेरे ख्याल च इस तरह क्या बात है, है कोई इस तरह का नौजवान जिस तरह का कलाम इसी तरह। हाथ बुलंद करके तवज्जो, आखिरी शेर फिर इजाजत फुरकान भाई, तवज्जो। हां भाई, फारूक दे दल दे नजारे होणगे, विच मजमे दे उमर दे ना दे नारे होणगे, फारूक दे दल दे नजारे होणगे, विच मजमे दे उमर दे ना दे नारे होणगे, आ वेख अबू बकर तू अज गुलाम दी लगन, आ वेख अबू बकर तू अज गुलाम दी लगन, हर सुन्नी तेरे लई है जान सारे है उमर। क्या बात है, बुलंद आवाज नाल एक ही बार पढ़ेगा। सलामे अकीदत पेश करना भाई तुहानू पूरे मजमे नू, आखिरी शेर दोबारा रिपीट करके इजाजत। हां भाई, फारूक दे दल दे नजारे होणगे, विच मजमे